मैं ज़ाती तौर पर तो एक बहुत ही पॉजिटिव माइंडेड और ऑप्टिमिस्ट शख्स हूँ। तो पाकिस्तान के जो करंट इश्यूज़ हैं, चाहे वो पॉलिटिकल हों, इकोनॉमिक हों या सोशल हों, ये तीनों तरह के जो इश्यूज़ और चैलेंजेस हैं, किसी भी ज़िंदा माशरे के अंदर इसी तरह के चैलेंजेस होते हैं। और किस तरीके से हम इनसे निबर्द आज़मा होते हैं, हमारा रिस्पॉन्स क्या होता है कि हम अपने तीनों सेक्टर्स के, सोशल सेक्टर के, इकोनॉमिक सेक्टर के और पॉलिटिकल सेक्टर के जो चैलेंजेस हैं, उनको रिस्पॉन्ड किस तरह करते हैं। तो कामयाबी के लिए ज़रूरी ये है कि इसमें एक एफ़र्ट ऐसी की जाए मिलजुल कर, टीम वर्क, कोलैबोरेशन, सिनर्जी क्रिएट की जाए, क्रॉस पर्पसेस पे ना जाएं, और जो क्रिटिकल थिंकिंग, रीजनिंग स्किल्स हैं, उनकी मदद से रूट कॉज एनालिसिस की जाए, डिफरेंट सोशल इश्यूज़ की, पॉलिटिकल इश्यूज़ की और इकोनॉमिक इश्यूज़ की। तो ये सारे चैलेंजेस जो हैं, ये हम इनको ओवरकम कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने हम ये ज़िक्र करते हैं, ये अल्लाह ताला का ज़िक्र करने का मतलब ये नहीं है कि हम इन चीज़ों की ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला पर डाल कर बरीउज़्ज़मा हो जाएं, या हम ये समझें कि ये कोई ऐसी चीज़ है कि जिसमें हमारा कोई रोल नहीं है, हम हालात के धारे पे चलते जा रहे हैं और एक नताइज जो हैं वो हमारे कंट्रोल में नहीं है। नहीं, जो बात मैं कहना चाह रहा हूँ कि हमारा जो वर्ल्ड व्यू है वो यही है कि अल्लाह ताला ने हमें ये ज़िम्मेदारी दी है कि हम अपनी इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटीज़ को यूज़ करें, कम्युनिकेशन कैपेबिलिटीज़ को यूज़ करें और उनकी मदद से कोलैबोरेशन आपस में इस्टेब्लिश करें, प्लानिंग करें, एनालिसिस करें। और ये कामयाबी के लिए ज़रूरी है कि सारी एफ़र्ट्स को सिनर्जाइज़ किया जाए। यानी कि इसका ये मतलब नहीं है कि सबका ओपिनियन किसी भी एक सोशल इशू पे या एक इकोनॉमिक इशू पे या एक पॉलिटिकल इशू पे एक हो जाएगा, लेकिन कंसेंसस इस बात पे होगी कि हमें मिलजुल कर काम करना है, डिफरेंट आइडियाज़ को टेबल पर लेके आना है और उसके बाद एक प्रैग्मेटिक अप्रोच से जो चीज़ काम करती है, किसी चीज़ को ट्राई करें, अगर वो काम करती है, एक बेहतर रिजल्ट्स देती है, तो उसको मज़ीद एडवांस करें। जो चीज़ काम नहीं करती या जो चीज़ सेंस नहीं बनाती, आपस में कंसेंसस से उसको अवॉइड करें। तो बेसिकली ये है कि पोटेंशियल जो है, इकोनॉमिक पोटेंशियल पाकिस्तान का इमेंस है। 350 बिलियन डॉलर्स की हमारी डॉक्यूमेंटेड इकॉनमी है, जो किसी लिहाज से भी छोटी नहीं है। डेफिनेटली मुल्क को कुछ इकोनॉमिक पैरामीटर्स में, जैसे बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस है, फॉरेन एक्सचेंज के रिजर्व्स जो हैं वो रॉक बॉटम उन्होंने हिट किया हुआ है, इस तरह के इश्यूज़ हैं। लेकिन ये सारे इश्यूज़ जो है एक बेहतर मैनेजमेंट से सॉल्व हो सकते हैं। हमारी जो डिफरेंट फील्ड्स में प्रोडक्शन है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है, इनके लेवल्स को बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट को पॉलिसीज़ में चीज़ों को इंसेंटिवाइज करना चाहिए। इशू ये भी है कि टैक्स कलेक्शन के जो पैरामीटर्स हैं, टैक्स टू जीडीपी रेशियो जो है वो 10% के करीब है। इसको बेहतर करना चाहिए, 15 to 20% तक ले जाना हमारा टारगेट होना चाहिए। इसमें इकोनॉमी की जो डॉक्यूमेंटेशन है, जो इकोनॉमिक एक्टिविटी और ट्रांजैक्शंस हैं, उनकी एक्यूरेट रिकॉर्डिंग, और फिर उसके बाद जो बेनिफिशरीज़ हैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के, लार्ज स्केल बेनिफिशरीज़ हैं, उनका जो टैक्सेशन में फेयर शेयर और कंट्रीब्यूशन, इसको अगर हम इंश्योर करेंगे तो एक इवन हैंडेड अप्रोच होगी। और सिमिलरली जो एडवाइस भी दी जाती है मुख्तलिफ फोरा से, इंटरनेशनली भी, के जो सब्सिडीज़ हैं, उनका टारगेट जो है वो जो पहले से बेनिफिशरीज़ हैं लार्ज स्केल पे, जो इकोनॉमिक एक्टिविटी से बेनिफिट कर रहे हैं, उनके बजाय, यानी जिनको हम एलीट क्लास कहते हैं, उनके बजाय जो आपके जो वो क्लासेस होनी चाहिए जो लेस प्रिविलेज और डिप्राइव हैं। तो इकोनॉमिक चैलेंजेस में थोड़ा सा हमें अपनी पॉलिसीज़ को रिव्यू करके अपने हाउस को इन ऑर्डर करना चाहिए। सोशल सेक्टर में एजुकेशन इज़ द की। जैसे जैसे स्कूल एजुकेशन और हायर एजुकेशन स्प्रेड कर रही है, हमारे बहुत सारे सोशल इश्यूज़ हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक एक्सट्रीमिज़म का इशू है, उसको जो हमारा पाकिस्तान का नैरेटिव है, उससे हम काउंटर कर सकते हैं कि हमारी जो सोसाइटी है वो एक इंक्लूसिव सोसाइटी है, प्लूरलिस्टिक सोसाइटी है। हमेशा से
انکلوژن اور پلورلزم جو ہے یہاں پہ پریکٹس ہوا ہے ہمارے ریجن میں، اور خاص طور پہ جو مسلم پاپولیشن ہے وہ ہمیشہ جو ہے ملٹی کلچرل پلورلسٹک ہے. تو سوشل ایشوز میں جو دیگر ہمارے سوشل ایشوز ہیں، چاہے وہ پاورٹی ریلیٹڈ ہوں، ان ایون جو اکنامک ڈیولپمنٹ ہے اس کی وجہ سے جو ہمارے جو کچھ ریجنز ہیں اس میں سینس آف ڈیپریویشن ہے، تو پھر اگین ہمارے جو پالیسی میکنگ ہے اس کو ریسورس ایلوکیشن کرتے وقت ان ریجنز کو جو لیسر ڈیولپڈ ہیں ان کو پرائیورٹائز کرنا چاہیے. ایک ایون اکنامک ڈیولپمنٹ ماڈل پہ ہمیں جانا چاہیے، اور اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ پولیٹیکل سیکٹر میں بھی ریفارمز ہوں، بیوروکریٹک ریفارمز ہوں. بیوروکریسی جو ہے ہمارے ملک کا ایک بہت امپورٹنٹ ٹول اور ایسٹ ہوتا ہے، اور ایک ویل ٹرینڈ اور ایفیشینٹ بیوروکریسی کے بغیر کوئی بھی اسٹیٹ اپنے فنکشنز کو پرفارم نہیں کر سکتی. تو بیوروکریسی کے اندر جو ہے کچھ انسینٹیوائزیشن ہونی چاہیے، بیوروکریسی کے اندر ریسٹرکچرنگ، اور جو رول سیٹ ہے جس کے تحت وہ آپریٹ کرتے ہیں وہ رول سیٹ جو ہے وہ اسٹیٹس کو مینٹین کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو جو ہمارے چیلنجز ہیں جو ہمیں فیس کر رہے ہیں سوشل، اکنامک اور پولیٹیکل، اس میں ہم اسٹیٹس کو میں نہیں رہ سکتے. سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ مائنڈ سیٹ ہونا چاہیے کہ وی وانٹ ٹو چینج دا سچویشن. تو ڈیفینیٹلی لارج اسکیل پہ ہماری سوسائٹی میں اگر ایک بے چینی ہے کہ پریزنٹ سچویشن سے ہم مطمئن نہیں ہیں تو چینج شوڈ بی انڈر ٹیکن. تو جو بیوروکریٹک مشینری ہے اس کے اندر انکلکیٹ ہونا چاہیے کہ دے شوڈ بی پارٹ آف دا چینج اینڈ پارٹ آف دا سولوشن آف دا پروسیس رادر دین مینٹیننگ اسٹیٹس کو. تو میرے نزدیک یہ مائنڈ سیٹ ہے، اگر پازیٹیو مائنڈ سیٹ سے چلیں. ہمارے جو نیشنل پرابلمز ہیں وہ ہم نے ہی سالو کرنے، کوئی کہیں اور سے آ کے یہ پرابلمز سالو نہیں کرے گا. کسی بھی نیشن کے پرابلمز کسی آؤٹ سائڈ نے آ کے سالو نہیں کیے، بلکہ جب بھی کبھی آؤٹ سائڈ انوالومنٹ ہوتی بھی ہے کسی بھی نیشن کی ہسٹری کے اندر، تو وہ ایک طرح سے ڈیٹریک ہوتا ہے، اور ان کا جو ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ ہے وہ یا تو اسٹینڈ اسٹل ہو جاتی ہے یا ریورس میں چلی جاتی ہے. جو آرگینک اور نیچرل ڈیولپمنٹ ہے وہ اندر سے آتی ہے، انسائڈ سے آتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری ایک وائبرنٹ نیشن ہے. ڈیفینیٹلی ہمارے انسٹیٹیوشنز بہت سارے اس میں ورلڈ کلاس لیول پہ ٹاپ میں نہیں آ رہے، لیکن کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم ان کو ٹرانسفارم نہ کر سکیں. ہم ٹرانسفارم کر سکتے ہیں. آج کے دور میں جو ٹولز اویلیبل ہیں، ٹریننگ، موٹیویشن، جو اسکلز انکلکیٹ کرنی ہیں ڈفرینٹ جابس کو پرفارم کرنے کے لیے، وہ ہمیں اپنے لوگوں میں انکلکیٹ کرنی ہوگی. اور اپنا جو ٹیچنگ لرننگ ماڈل ہے اس کے اندر چینجز لانے ہوں گے کہ انفارمیشن ڈپلیکیشن کے بجائے انفارمیشن کو پروسیس کرنا، اینالائز کرنا، انفارمیشن کو اپلائی کرنا، ایویلیویٹ کرنا، کوریلیٹ کرنا ڈفرینٹ انفارمیشن کو، یہ اسکلز زیادہ امپورٹنٹ ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اگر ہم یہ اسکل سیٹ اپنے انڈیویجولز میں، ینگ لوگوں میں انکلکیٹ کریں گے تھرو دا ایجوکیشنل پروسیس، تو جو ہماری سوشل، اکنامک اور پولیٹیکل ٹرانسفارمیشن ہے وہ ود ان ریزنیبل پیریڈ آف ٹائم ہم اچیو کر سکتے ہیں. اور یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے. چیلنجز نئے آتے رہیں گے. ایک پرٹیکولر ایٹیٹیوڈ سے، ایک پرٹیکولر اپروچ سے ہم ہر نئے چیلنج کا مقابلہ کر سکیں گے. ہمارے انسٹیٹیوشنل فریم ورک موجود ہے، کانسٹیٹیوشن موجود ہے، کنسنسس موجود ہے ہمارے فور فادرز کا، ہماری ارلیئر جنریشنز کا. اور ہمیں ڈیفینیٹلی نئی جنریشنز کی جو ایسپریشنز ہیں ان کو فیکٹر ان کرنا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں یہ سسٹم جو ہے، ارینجمنٹ جو ہے سوشل اور کانسٹیٹیوشنل، یہ فلیکسیبل ہے. اس کے اندر ہماری ایسپریشنز جو ہیں وہ انکارپوریٹ ہو سکتی ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ وی کین فلرش ایز اے نیشن.